बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर वारिस। वेलकम यू ऑल इन हेल्थ केयर विद डॉक्टर वारिस। व्यूअर्स, आज का जो मौजू मैंने आपके लिए चुना है वो है मिर्गी यानी दिमागी दौरे। अब इसको समझाएं कि ये है क्या। ये जो दौरे पड़ते हैं क्यों पड़ते हैं, इसके लिए हम बात करनी है। वो है कि हमारे दिमाग में से जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा को चलाने के लिए कुछ बरकी रो जो लगातार निकलती रहती हैं, अगर उसमें से कोई किसी सबब के भी बायस अगर कोई ज़्यादा निकलने लगें तो हमें झटके महसूस होते हैं। और अगर ये दौरे पड़ते रहे और हमने इलाज नहीं किया इसका, तो ये आम महीनों तक इसके बाद इसको इलाज किया तो ऐसे मरीज़ों का इलाज पूरी ज़िंदगी होता है। लेकिन कुछ दौरों के अक़साम भी कुछ ऐसे होते हैं जिसमें इलाज को हमें लंबा अरसा चलाना होता है। इसको कहीं किसी का जिन का या कोई साया या कोई असर न समझा जाए। व्यूअर्स, ये जो दिमागी दौरे होते हैं ये सिर्फ ज़मीन पे गिर जाने वाले नहीं होते, लेकिन कभी कभार अचानक चुप सा हो जाना या कोई बंदा अगर कोई बावला हो जाए, अपनी आँखें थोड़ी देर के लिए टिका ले, और जिस तरह कोई एक जगह बच्चा आँखें टिका लेता है, आसमान में टिका लेता है, तो ये भी एक दौरों का किस्म है। एक अंदाज़े के मुताबिक ये हर 100 में से एक शख्स को ये दिमागी दौरे पड़ते हैं, और इस लिहाज से हमारे पाकिस्तान में इस वक्त तकरीबन 22 लाख अफराद इस बीमारी में मुब्तला हैं। 100 में से 75 का तसली बख्श इलाज भी हो जाता है। बाकी जो 25% बचते हैं उसमें के भी दौरों का जो शिद्दत है उसमें काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। ज़िंदगी में तकरीबन 10 अशख़ास में से एक को ये दौरा ज़रूर पड़ता है, और लेकिन अगर इसका इलाज शुरू न किया जाए तो ये बार बार भी पड़ते हैं। एक अंदाज़े के मुताबिक ज़िंदगी में 10 अशख़ास में से एक को ये दौरा पड़ता है, लेकिन इलाज शुरू करने के लिए ये ज़रूरी होता है कि एक से ज़्यादा दौरे पड़ें तो ही इलाज होगा, वरना एक दौरे से इसका इलाज हम शुरू नहीं करते। उम्र के किसी भी हिस्से में ये बीमारी हो सकती है, और 26 मार्च को हर साल वर्ल्ड एपिलेप्सी डे मनाया जाता है, और इसकी तकरीबन 4 अक़साम होती हैं। झटके और बेहोशी के दौरे, इसमें मरीज़ जो है ज़मीन पे गिर जाता है और जिस्म अकड़ जाता है। गिरने से पहले मरीज़ की चीख निकल जाती है और ज़ख्मी भी हो जाता है। इसका पेशाब भी निकल आता है, मुंह से झाग निकल आती है, और ये दौरे दिन में कई मरतबा भी होते हैं, या कभी कभार 1 महीने में हुए, या 1 महीने में, या 1 हफ़्ते में हुए, या 1 साल के वक्फे से भी हो सकते हैं। ये मरीज़ के उठते बैठते या गाड़ी चलाते वक्त या नींद में भी पड़ सकते हैं। ये इस बीमारी का एक किस्म ये भी होता है कि बच्चा कुछ सेकंड के लिए कोई सबक पढ़ता है तो सबक पढ़ते पढ़ते चुप हो जाता है, और ये दौरे दिन में काफ़ी मरतबा, 2 मरतबा से लेकर 4 मरतबा, 40-50 मरतबा भी पढ़ सकते हैं। और ये बच्चे तकरीबन 12 या 14 साल के उम्र में उसे होते हैं तो ये दौरे भी ख़त्म हो जाते हैं। एक किस्म ये भी होता है इसका कि मरीज़ ना तो बेहोश होता है ना ही होश में होता है, लेकिन ये इधर उधर फिरता रहता है, घूमता है और अजीब हरकत करता रहता है, और कभी कभार कोई अजीब शक्लें भी बना लेता है। एक किस्म में तो अचानक एक बाजू का कोई ज़ोर से झटका लगता है, फिर थोड़ी देर के लिए ये सब होता है, और फिर इस तरह महसूस करता है जैसे कोई बिजली के करंट से लगते हैं, और कोई इसके बाजू अगर कोई चाय पीता होगा तो उसकी चाय की प्लेट भी गिर जाती है। व्यूअर्स, ये भी आप इसको अच्छी तरह नोट कर लें कि हर दौरे मिर्गी के दौरे नहीं होते।
یہ کبھی کبھار ہسٹریا کے دورے بھی پڑتے ہیں، یہ جو اکثر نوجوان لڑکیوں میں ہوتے ہیں، کوئی سبب بھی نہیں ہوتا، یا اس طرح کے مریض بھی آتے ہیں جس کو اپنا آپ کو منوانا ہوتا ہے کسی بات کو، تو وہ بے ہوش ہوتے ہیں اور اپنے آپ کو جھٹکے دیتے ہیں، یہ خود ساختہ جھٹکے ہوتے ہیں، یہ بھی اس کو تو مرگی نہیں کہا جاتا، یہ ڈاکٹر ہی اس کا تشخیص کرتا ہے۔ اس کے اسباب کیا ہوتے ہیں، کیوں ہوتے ہیں یہ؟ اس کے پہ یہ ہے کہ زیادہ تر یہ تو موروثی بھی ہوتی ہے اور کسی کوئی بھی سبب کے بغیر بھی ہو جاتی ہے، یعنی جس کو ہم ایڈیوپیتھک کہتے ہیں۔ یہ ہوتی ہے گردن توڑ بخار ہو گیا، اس کی وجہ سے کوئی دماغ میں چوٹ لگ گئی، یعنی ہیڈ انجری وغیرہ، دماغ میں کوئی رسولی ہے، دماغی فالج ہے، یا جسم میں کے مختلف جو ہے نمکیات کی کوئی اوپر نیچے ہو گئے، شراب کا کافی عرصے کے لیے پینا یا زیادہ پینا، یہ اس کے کچھ اسباب میں سے ہیں۔ اور کچھ چیزیں اس کو بڑھاتی ہیں، یعنی اس کو ایکسرسربیٹ کرتی ہیں کہ بیماری تو ویسے پہلے ہی ہوتی ہے، لیکن اگر یہ چیزیں اس کو کچھ بڑھاتی ہیں، وہ یہ ہے تھکاوٹ اور زیادہ دیر تک جاگنا، ذہنی الجھن، تیز بخار، خون کی کمی، جو اس میں کوئی بلڈ گلوکوز وغیرہ کم ہوتا ہے، یہ ہے، اور جسمانی مشقت والا کوئی کام ہو، اور تیز بخار یا کسی غیر متوازن روشنی کو دیکھنا، جیسے کہ آج کل بچے کمپیوٹر کو اور ویڈیو گیم کو زیادہ تر دیکھتے ہیں، اور یہ جو کوئی ڈاکٹر تجویز کر کے دوائیاں، تو وہ اپنے ٹائم پہ نہ لینا، یعنی باقاعدگی سے دوائیوں کا نہ استعمال کرنا، یہ بیماری لا علاج بالکل بھی نہیں ہے۔ اس کا علاج تقریباً 3 سے 5 سال تک چلتا ہے، اور جیسے کوئی بلڈ پریشر یا شوگر کی دوائیاں لیتے ہیں مریض، تو اس طرح ہی اس کو سمجھا جائے تو، لیکن وہ تو پھر بھی زندگی بھر چلتی ہیں بلڈ پریشر اور شوگر وغیرہ، لیکن یہ اس کا دورانیہ تقریباً 3 سے 5 سال تک ہوتا ہے۔ ناظرین، یہ بھی جان لیں کہ اگر کوئی بچہ جو پیدائش سے لے کر تقریباً 3 سال تک جب زیادہ روتا ہے تو اس کا دم گھٹ جاتا ہے، اور تو اس کو مرگی کے دورے نہیں کہیں گے، یہ کمزوری کی وجہ سے ہوتا ہے، اور ہم اس کو کوئی آئرن وغیرہ دیتے ہیں تو یہ ٹھیک بھی ہو جاتا ہے۔ ڈائیگنوسس ہم اس کا جو کرتے ہیں وہ EEG یعنی الیکٹرو انسیفلوگرام پہ کرتے ہیں، اور CT اسکین وغیرہ کراتے ہیں، جس میں ہم کو دماغ میں کوئی رسولی، کوئی انفارکشن ٹائپ دیکھتے ہیں، تو یہ اس کا جو سبب میں نے پہلے بتایا آپ کو، اس کی ٹیسٹ کراتے ہیں اس طرح۔ یہ دورے جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ عمر کے کسی بھی حصے میں ہو سکتے ہیں، تو حاملہ خواتین کو بھی یہ دورے پڑ سکتے ہیں، تو اس دوروں کے دوران دوائی بھی اپنی ٹائم پہ لینی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ فولک ایسڈ یا وٹامن کے اور کیلشیم وغیرہ بھی لیتا رہنا چاہیے، کہ یہ اس کا جو دوائیوں کا اثر ہے وہ کم سے کم پڑے بچے پہ۔ ایسی مائیں جو دوائیاں کھاتی ہیں، یعنی جو اینٹی کنولسنٹ میڈیسن لیتی ہیں، تو وہ اپنے بچے کو دودھ پلا سکتی ہیں، اور یہ جو اس کی مکمل ٹریٹمنٹ ہے دوروں کی، اینٹی کنولسنٹ تھراپی ہے، وہ اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے ہی لینی چاہیے، کیونکہ وہ ڈاکٹر ہی سمجھتا ہے کہ اس کو کس شدت کے دورے پڑتے ہیں اور کیسے اس کا علاج ہوتا ہے۔ ویورس، یہ تھا ہمارا آج کا دماغی دورے یا جھٹکے، اور جس کو ہم ایپیلیپسی کہتے ہیں، یعنی مرگی، یہ اس کا جو علاج ہے، کوئی سائن سمٹمز میں نے آپ کو بتائی۔ اگر کوئی بھی آپ کو کمنٹس وغیرہ ہوں تو آپ ضرور لکھیے۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔